बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब्बे करीम के इसमें अजीम से जो हालिक अर्ज़ समा है, मालिक शर्क व गर्ब। दुरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, ज़िला गुजरात की सियासी सरगर्मियाँ इस वक्त अपने अरूज पर हैं और सियासत को डरावना ख्वाब बना दिया गया एक जमात के मानने वालों के लिए, और सियासत को फूलों की सेज बना दिया गया बाकी जमातों के लिए। जी नाज़रीन, ऐसा ही नाम ज़िला गुजरात में चौधरी शुजात हुसैन का है। इस वक्त उन पर इक़्तिदार की देवी और कुछ बड़े ऐसे मेहरबान हैं कि उनके बेटों के लिए इक़्तिदार की सेज के रास्ते में फूल, कलियां और सब कुछ बिछा दिया गया है। और बज़ाहिर लगता यूं ही है कि चौधरी शुजात हुसैन पिया के मन को ऐसे भाए हैं कि उनके साहिबजादगान को, जिनका इससे पहले गुजरात की सियासत में कोई नाम नहीं था, जी नाज़रीन, पिया के मन को भा जाने के लिए चौधरी शुजात हुसैन के साहिबजादगान के रस्तों से कांटे पलकों से चुने जा रहे हैं। जी जनाब, बड़ी खबर है आज कि चौधरी शुजात हुसैन के साहबजादे शाफे हुसैन, जो कि गुजरात शहर की सूबाई असम्बली की सीट हल्का PP 31 पर उम्मीदवार हैं काफ लीग के टिकट पर। पहले मेहरबानी नून लीग ने की, इसको एक अनदेखी, अनकही, अनलिखी सीट एडजस्टमेंट माना गया कि जब नून लीग ने चौधरी शुजात हुसैन के दोनों बेटों सालिक और शाफे कौमी असम्बली हल्का NA 64 और PP 31 में उनके मुकाबले पर किसी को अपना उम्मीदवार डिक्लेयर न किया, न ही टिकट जारी किया, तो इससे एक पैगाम ये गया कि नून लीग ने इस हलके में सीट एडजस्टमेंट को कबूल कर लिया है। और जनाब, अब एक और बड़ी खबर कि माना यह जा रहा था कि तगड़ा मुकाबला होगा शाफे हुसैन का। PTI ने टिकट जारी किया था इमरान खान के जानिसार साथी चौधरी मुदस्सर मछियाना को, लेकिन जनाब आज बड़ी खबर यह आ गई कि मुदस्सर मछियाना के कागजात नामजदगी वापस ले लिए गए। किसने वापस लिए, कैसे लिए, ये कहानी अलग। अब तीसरी बड़ी खबर है जनाब हल्का PP 31 से कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार जो बड़े जोशो खरोश के साथ, बड़े तमकनत वलवले के साथ मैदान में उतरे थे, मियां फखर मुश्ताक पग्गांवाला, उन्होंने अपने कागजात नामजदगी वापस ले लिए। जी नाज़रीन, मुदस्सर मछियाना PTI के उम्मीदवार हैं। उनकी हद तक तो बात समझ में आती है कि जबर, फिस्तायत और जो कुछ उनके साथ PTI के साथ रवा रखा जा रहा है कि उनके कागजात नामजदगी रातों रात जाली बयान हल्फी और स्टाम्प जमा करवाकर वापस ले लिए गए। लेकिन सवाल यह है कि पीपल्स पार्टी के जाले के साथ क्या माजरा पेश आया? क्या उन्हें भी किसी का फोन आ गया? क्या उन पर भी कोई दबाव था? वाजे करते हैं आज की इस वीडियो में। जी नाज़रीन, खबर कुछ यूं है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार मियां फखर मुश्ताक पग्गांवाला ने बाज़ाब्ता तौर पर अपने कागजात नामजदगी हल्का PP 31 से वापस ले लिए हैं, इलेक्शन से दस्तबरदारी का ऐलान कर दिया है। अब ये बड़ी खबर है। मैंने राब्ता किया मियां फखर मुश्ताक पग्गांवाला से ये जानने के लिए कि सोशल मीडिया पर जो खबरें आपके हवाले से चल रही हैं क्या वो सच है, क्योंकि एक दिन पहले मौसूफ इनकार कर चुके थे इस तासुर का कि सालिक और शाफे ये तासुर दे रहे हैं कि मैं दस्तबरदार हो रहा हूं, लेकिन ये तासुर गलत है। लेकिन आज बराह रास्त मैंने उनसे मोबाइल पर राब्ता करके पूछा, जानना चाहा कि मियां साहब माजरा क्या है। उनका जो मुझे पैगाम मौसूल हुआ नाज़रीन, उसमें दो टोक लहजे में मियां फखर मुश्ताक पग्गांवाला का यह कहना था कि मैं बतौर फखर मुश्ताक सूबाई असम्बली का उम्मीदवार नहीं था, मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार था। और आज मुझे मेरे पार्टी के चेयरमैन और मेरे कायद आसिफ अली जरदारी का फोन आ गया कि मियां साहब आप अपने कागजात नामजदगी इस सीट पर से वापस ले लीजिए। और मैंने अपने कायद के हुक्म की तामील करते हुए ये कागजात नामजदगी वापस ले लिए हैं और पग्गांवाला खानदान पीपल्स पार्टी के साथ इसका वफा का रिश्ता नस्ल दर नस्ल चला रहा है। नाज़रीन, मेरा अगला सवाल मियां फखर मुश्ताक पग्गांवाला से था कि आपने अपने कायद के हुक्म की तामील कर दी, आप इलेक्शन से दस्तबरदार तो हो गए,
لیکن کیا اب آپ شافع حسین کی انتخابی مہم، سالک حسین کی انتخابی مہم گجرات شہر میں چلائیں گے، ان کے لیے ووٹ مانگیں گے؟ تو اس پر ان کا کہنا تھا کہ جو میں نے پہلے جواب دیا، ون لائنر جواب کافی ہے، کہ جب میں نے اپنے قائد کے حکم کی تعمیل کی تو پیچھے کیا رہ جاتا ہے۔ تو جناب یہ بڑی خبر ہے آج کے حوالے سے کہ چودھری شجاعت حسین کے بیٹوں کے رستے کے کانٹے سارے چن چن کر اٹھائے جا رہے ہیں اور ان کی راہیں اقتدار کی سیج تک پہنچنے کے لیے آسان کی جا رہی ہیں۔ عرق گلاب کا چھڑکاؤ کیا جا رہا ہے اور گلاب کی پتیاں نچھاور کی جا رہی ہیں۔ جی ناظرین، ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب آپ پر اقتدار کی دیوی مہربان ہو جائے، آپ پیا کے من کو بھا جائیں، تو پھر رستے کشادہ آسان ہوئے جاتے ہیں۔ جی ناظرین، ایسا ہی ہے کہ اب جناب چودھری شافع حسین کی حد تک مقابلہ کون کرے گا؟ مدثر مچھیانہ کے کاغذات نامزدگی راتوں رات غائب کروا دیے گئے۔ جناب اب پیچھے کون ہے؟ پرویز الہی، مونس الہی، ان کی خواتین، ان کو تو الیکشن لڑنے کے لیے آج خبر آئی ہے جی کہ ہائی کورٹ سے شاید جو چودھری پرویز الہی کی اہلیہ ہیں ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت مل گئی ہے۔ لیکن بظاہر اب تک چودھری شافع حسین کے رستے میں کوئی ایسا قداور، کوئی بڑا امیدوار نہیں رہ گیا۔ نون لیگ کے حاجی ناصر محمود اور ان کے بھتیجے، سابق ایم پی، یہ دونوں چچا بھتیجا رہ چکے ہیں، حاجی عمران ظفر، ان کے کاغذات نامزدگی تو جمع ہیں لیکن نون لیگ نے ان کو ٹکٹ جاری نہیں کیا۔ تاحال ان دونوں کا کوئی بیان سامنے نہیں آیا کہ وہ آزاد حیثیت میں الیکشن لڑیں گے یا الیکشن لڑیں گے، یا پھر یہ کہ وہ بھی حمایت کرتے نظر آئیں گے چودھری شافع حسین کی۔ اور ناظرین یاد رہے، بڑی دلچسپ بات کہ کل ہی بڑا بیان سامنے آیا چودھری سالک حسین کا، جس میں انہوں نے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی نفی کر دی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ نون لیگ نے ہمارے امیدواروں کے مد مقابل امیدوار کھڑے کر دیے ہیں، ہم سیٹ ایڈجسٹمنٹ کو نہیں مانتے، ہم پھر ہر جگہ ان کا مقابلہ کریں گے۔ تو ابھی تک سالک کے اس بیان کے مقابلے میں کوئی بیان سامنے نہیں آیا نون لیگ کی قیادت کا کہ اگر سالک سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں مانتے تو پھر کیا نون لیگ اپنی حکمت عملی بدلے گی؟ نون لیگ کیا اپنے یہاں امیدواروں کو ڈکلیئر کرے گی؟ کیونکہ اب چند لمحے باقی ہیں پارٹی نشان جاری ہونے میں۔ تو جناب آج کی یہ بڑی خبر، بریکنگ نیوز تھی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار میاں فخر مشتاق پگم والا نے اپنے قائد چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور آصف علی زرداری کے حکم پر ان کے فون پر اپنے کاغذات نامزدگی شافع حسین کے مقابلے میں واپس لے لیے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی، مونس الہی کی کیا حکمت عملی ہے کہ وہ اب سیکنڈ لائن میں جو اپنی جو حکمت عملی ہے پلان بی سی کے تحت کس کو اتارتے ہیں شافع حسین کے مقابلے میں۔ بہت شکریہ ناظرین، اجازت دیجیے گا، اگلی ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے قیمتی رائے دینا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔